बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बला तकल्लुफ़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राजा अनीस। किसी भी आज़ाद माशरे में, एक सिविल सोसाइटी में इजहार राय का हक़ हर उस शख्स को हासिल होता है जो उस माशरे का हिस्सा होता है। यकीनन आज़ादी राय एक बहुत बड़ा हक़ है जो हमें हासिल है और होना भी चाहिए, लेकिन ये इसमें कोई लिमिट होनी चाहिए। इसके ऊपर हम बात करेंगे, या विदाउट लिमिटेशन हम जिसको जो चाहे कह सकते हैं कहीं भी किसी भी माशरे में। चाहे अगर मुझे आपसे इख्तलाफ है, आप मुझे क्या कह सकते हैं, किस लिमिट तक कह सकते हैं, या मुझे किसी से इख्तलाफ है तो मैं उसके बारे में कितना कह सकता हूँ, उसके बारे में कोई बाउंड्री, कोई लिमिट होनी चाहिए। जिस तरह हमारे मुल्क में मौजूद हमारे सियासतदान हैं, एक दूसरे के बारे में जो जी में आता है कह देते हैं और कहे सुने बगैर कह देते हैं, यहाँ तक कि उनको गद्दारी का सर्टिफिकेट भी दे देते हैं। तो इसमें कोई लिमिट होनी चाहिए कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है क्या और कितनी होनी चाहिए। सहाफ़त में हमारे पाकिस्तान में कितनी फ्रीडम ऑफ स्पीच है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। इस पर हमने आज बात करने के लिए हमारे मौजूद सहाफ़ी हज़रात को दावत दी है जो अपने अपने शोबे में माहिर समझे जाते हैं। मैं उनका तारुफ करा दूँ। सबसे पहले ब्यूरो चीफ हैं एक जी टीवी के, बहुत ज़बरदस्त सहाफ़ी हैं, बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, बड़े ज़बरदस्त एनालिस्ट हैं। ज़िले हैदर साहब आपको वेलकम कहते हैं। इसके अलावा हम बात करेंगे इंटरनेशनल एक्सपोजर पे। इंटरनेशनल एक सहाफ़ी को या इंटरनेशनल जर्नलिज्म में कितनी आज़ादी है, इंटरनेशनली फ्रीडम ऑफ स्पीच हमारे पाकिस्तान से कितना डिफरेंट है। इंटरनेशनल हमारे दरमियान एक जर्नलिस्ट मौजूद है जो कनाडा से आई हैं, 360 चैनल है कनाडा का, उसको रिप्रेजेंट करती है मिस महवीश वक़ार, आपको वेलकम कहते हैं। इसके अलावा जब हम एक सहाफ़त की बात करते हैं तो कराची प्रेस क्लब का नाम आता है। जब कराची प्रेस क्लब की तारीख लिखी जाएगी तो एक नाम ज़रूर लिखा जाएगा, वो हमारे दरमियान मौजूद हैं इम्तियाज़ फरहान साहब। सर आपको वेलकम। बहुत शुक्रिया। मैं ज़िले हैदर साहब, आप सीनियर सहाफ़ी हैं, आपका बड़ा वसी तजर्बा है। पहले तो मुझे ये बताइए फ्रीडम ऑफ स्पीच है क्या और कितनी होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया साहब। देखिए, फ्रीडम और स्पीच और लिमिटेशन की जहाँ तक आपने बात की, जो कि आपके प्रोग्राम का टॉपिक भी है, देखें एहसन और तक़वीम एक पैमाना जो है ना वो हर चीज़ में होता है। इसी तरह स्पीच पे भी इज़हार राय का भी एक वो है। आप अपनी इज़हार राय जो है वो कहीं भी कर सकते हैं, किसी जगह भी कर सकते हैं, किसी मजमे में भी कर सकते हैं, लेकिन उसकी कुछ लिमिटेशन है। आप बायस ना हो। जैसे हमें जर्नलिज्म में यही सिखाया गया है, इम्तियाज़ फरहान भाई हमारे मौजूद हैं, बताएंगे कि हमें जब शुरू में यही सिखाया गया था कि आप अगर कोई न्यूज़ ऑन एयर करते हैं तो जिसके ख़िलाफ़ जा रही है उसका भी जो है वो पॉइंट ऑफ व्यू लेना ज़रूरी है। उसके भी तो आप एक जो है छोटा सा शॉर्ट उसका ज़रूर लें, ताकि पता चले कि वो अपने ऊपर आयद जो इल्ज़ामात हैं उसको किस तरह देखता है, किस तरह डिफेंड करता है। ठीक है, ऐसा नहीं है कि आप गालम गलोच करें, आप ना महज़ब ज़ुबान जो है वो इस्तेमाल करें। जैसा कि हमारे असेंबलियों में देखा जाता है कि एक दूसरे गालम गलोच हो रहा है, पेपर फाड़ के मुंह पे मारा जा रहा है, गद्दारी का सर्टिफिकेट दिया जा रहा है। तो ये किसी महज़ब माशरे में इसको अच्छी निगाह से नहीं देखा जाता। आपका ख्याल ये हुआ कि उसमें डेफिनेटली लिमिट होनी चाहिए। हम चाहे किसी के बारे में बात करें, इवन किसी के मज़हब के बारे में बात करें तो वो लिमिटेशन होनी चाहिए, बहुत ज़रूरी। मैं महवीश वग़ैरह आपसे पूछना चाहूँगा, इंटरनेशनली आप बिलोंग करती हैं जर्नलिज्म से, वहाँ कनाडा से आप बिलोंग करती हैं, वहाँ पे फ्रीडम ऑफ स्पीच कितना फ़र्क है? वहाँ पे भी आप जो जी चाहे जिसको जो चाहे कह सकती हैं, वहाँ पे भी कोई लिमिटेशन है? जैसे कि जर्नलिज्म एक कॉमन लोगों की आवाज़ है, तो जो कनाडा है वो हमारा, वहाँ पे मल्टी कल्चरल हमारा लोग हैं, मतलब हर कल्चर के लोग हैं। तो अगर कोई भी चीज़ होती है तो ये नहीं होता कि जैसे वो उस मैटर को हाइड करते हैं, उसको हाईलाइट किया जाता है। अगर कोई हेट क्राइम होता है तो लेट्स से अगर पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ कुछ हो गया तो वो कम्युनिटी गैदर होके उसके लिए एक आवाज़ उठाती है, और उसको फ्रीडम ऑफ स्पीच को ये नहीं किया जाता कि जैसे उस आवाज़ को दबाया जा रहा है। वहाँ पे प्रोटेस्ट भी कर रहे होते हैं, इनफैक्ट जो वहाँ के चैनल्स होते हैं उस पे भी ये मैटर आ रहा होता है कि हाँ ये हुआ, और वो पूरा बता रहे होते हैं। तो फ्रीडम ऑफ स्पीच वहाँ पे है, और ये नहीं कि मैटर्स को छुपाया जाता है, मतलब वो आपको बताते हैं कि हाँ ये चीज़ हुई है। पब्लिक वॉइस जो इसको रेस कोई भी शख्स कर सकता है, किसी के भी खिलाफ, कोई भी हुकूमत के खिलाफ भी। हुकूमत के खिलाफ कर सकते हैं। जैसे कि अक्सर यहाँ पे मैं देखती हूँ कि अगर आप गवर्नमेंट के अगेंस्ट बोल रहे हैं तो वो आपको ये कर सकते हैं कि आपके प्रोग्राम को वो ऑफ रिकॉर्ड करा दें, या वो आपको कह दें कि नहीं आप इस चीज़ के ऊपर बात नहीं कर सकते। लेकिन वहाँ पे मैंने ये देखा है कि अगर आप एक साथ होके इस चीज़ की, मतलब अपना जो आप बोलना चाहते हैं उसके ऊपर आप अपनी वॉइस को रेस करना चाहें तो वो आप कर सकते हैं। ठीक है, इम्तियाज़ फरहान साहब मैं आपकी तरफ आऊँगा। मेरे दोनों मेहमानों ने जिस तरह बताया, तो मैं आपसे पूछना चाहूँगा आज़ादी सहाफ़त पाकिस्तान में कितनी है और कितनी होनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उतनी है जितनी इदारों और हुक्मरानों को बर्दाश्त हो सके, अदरवाइज नहीं है वो। यानी कि आप हुकूमत की हिमायत करते हुए, इदारों की हिमायत करते हुए जिसकी पगड़ी उछाल सकते हैं, आप पे कोई कानून लागू नहीं होगा।
जैसे ही आपने उस तरफ रुख किया तो आप जैसे भी कह रहे थे ना गद्दारी का सर्टिफिकेट, तो वो सारा का सारा फिर काम शुरू हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशन है वो सारी एक्टिविटी शुरू हो जाएंगी, आप गद्दार भी हो जाएंगे, आप पता नहीं किस किस एजेंसीज के एजेंट भी हो जाएंगे। ये हमारे पाकिस्तान का वतीरा है, और यानी पाकिस्तान के क़याम के 1 साल के बाद से ये शुरू हो गया था, 48 से शुरू हो गया था। और कायद-ए-आज़म के हवाले से भी बहुत सारी बातें सामने आई थी, और फिर लियाकत अली खान को क्या कुछ ने कहा गया, फातिमा जिन्ना को क्या नहीं कहा गया, और उसके बाद एक सीरीज़ चल रही है। तो बात यह है कि जो आज़ादी सहाफ़त है वो उस हद तक है कि आप किस हद तक हुक्मरान कोई भी हो, वक्त का हुक्मरान कोई भी हो, ये नहीं कि आज जो बैठा है उसकी कितनी चापलूसी करते हैं और बासर हल्कों की कितनी चापलूसी कर सकते हैं। तो आप समझ लें कि कुछ भी उस वजह से कह जाएं किसी को, जो कि आजकल हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में कई सो कॉल्ड जो जिनकी बहुत एहतराम होता था, आज उनको जैसे ही वो चैनल पे आते हैं तो किसी को किसका चमचा कह दिया जाता है, किसी को किसका ढोल कह दिया जाता है। तो ये इस तरह से यहाँ पर कि कोई चीज़ ये नहीं है कि जो आपके लिए आज़ादी सहाफ़त वही मेरे लिए होनी चाहिए, जो मेरे लिए वो आपके लिए होनी चाहिए। और इसके लिए आज़ादी सहाफ़त ये जो ढोल पीटा जाता है ना पाकिस्तान में, ये कोई एहसान नहीं करते लोग, क्योंकि इसके लिए किसी आज़ादी की ज़रूरत नहीं है और किसी कदगन की ज़रूरत नहीं है। आप जब बचपन में पैदा होते हैं तो बचपन से अपने फैमिलीज़ में देख रहे होते हैं कि बड़ों से कैसे गुफ्तगू करनी है, किस हद तक आपने लाउडली बोलना है, किसके सामने नहीं बोलना, क्या गुफ्तगू करनी है, किसी को हेट तो आपने नहीं करना, गाली तो नहीं देनी है, तो फिर आपने उसको भुगतना भी है। सारी चीज़ें ये बगैर किसी लॉ के ये एग्जिस्ट करती हैं। इसके लिए मैं आपको एक बड़ा वाक़या सुनाऊं, जो कि मिसाल के तौर पर साईं GM सैयद हैं, उनको गद्दार कहा जाता है, उनको यहाँ बड़ा सर्टिफिकेट बांटे गए। क्या ज़ियाउल हक उनसे मिलने नहीं गए थे? क्या ज़ियाउल हक ने उनसे मुलाकात नहीं की थी और कहा था कि जनाब आप ये क्या करते हैं? तो GM सैयद, क्योंकि मैं उस दौरान जब GM सैयद के आखिरी साल हैं, मैंने बहुत उनके साथ गुजारे, 2.5-3 साल में उनके साथ हैदर मंजिल सन और इधर मैंने काफ़ी गुजारे उसमें। उन्होंने सिर्फ ये कहा GM सैयद साहब ने कि ज़ियाउल हक साहब से कि ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी, आप मुझे सन में आके मिलें। ज़ाहिर है कि मेरा घर है, मेरे घर पे आएंगे तो मैं सारी बातें करूँगा। उस दौरान पता चला कि ज़ियाउल हक जो उस वक्त के मर्द मोमिन थे, उन्होंने वादा किया और अपना वादा वफा नहीं कर सके। वो नहीं गए वहाँ पर, उनके खिलाफ 1-2 जुलूस निकले लाहौर के अंदर। उसके बाद पता चला हुक्मरानों की जानिब से ढोल बजने लगा, GM सैयद साहब को गद्दार, यानी जिसने पाकिस्तान बनाने की पहली, कोई नहीं, देखें पूरी दुनिया में आप रोड पे चीखते रहे कोई नहीं पूछता, असेंबली में जो बात होती है पूरी दुनिया में, पाकिस्तान के लिए अगर पहला रेजोल्यूशन पास किया है तो वो सिंध असेंबली ने किया है। और सिंध असेंबली का मूवर कौन था? वो साईं GM सैयद थे। जब तक मर्जी हुई आपने उसको कर दिया, बाद में आपने उनको गद्दारी की तरफ लगा दिया कि आज भी कहते पे गद्दार, वो सबूत किसी के पास कोई नहीं है। हजरत फातिमा जिन्ना के खिलाफ कहा गया, उन्हें तक को तो एक दुश्मन मुल्क का एजेंट कह दिया गया, उनकी जो भी हिमायत करते थे आज तक वो मातूब है। तो आज़ादी सहाफ़त का मतलब ये नहीं होना चाहिए कि कोई कानून बने ऑटोमेटिक है, जैसे जिले कह रहे थे, बिल्कुल सही है। और हम तो इस हद तक जाते हैं कि अगर मेरे पास या मेरे खिलाफ किसी के पास सॉलिड एविडेंस है तो मेरा वर्जन नहीं आना चाहिए उसके अंदर। हाँ, मैं बाद में जाऊं, मैं कोर्ट ऑफ लॉ में चला जाऊं कि जनाब जिले ने मेरे खिलाफ खबर चलाई है, ये लाए प्रूफ करे मेरे पास कोर्ट में अगर जिले प्रूफ कर देंगे तो जाहिर है कि नहीं, तो फिर मेरे खिलाफ और सजा होनी चाहिए। अब यहां पर ये होता है कि मेरे पास सॉलिड भी है, सॉलिड रीजंस भी हैं, सॉलिड एविडेंस भी हैं, सॉलिड डॉक्यूमेंट्स भी हैं, फिर भी मैं पाकिस्तान के कानून के मुताबिक उसका वर्जन लेने का पाबंद हूं। जबकि मुझे शर्म आएगी उसका वर्जन लेते हुए कि यार एक चीज़ मेरे पास सारी चीज़ें हाँ, उसके पास ये राइट है, मेरे खिलाफ कोर्ट में जाए, मुझे कम से कम वैसे ही चलाने दे ना। मेरा ऑडियंस, मेरा व्यूवर अगर वो देख रहा है तो वो उसके साथ उसका वर्जन चला गया तो कहेगा यार पता नहीं फरहान या जिले क्या कर रहे होंगे, राजा साहब ने। लेकिन मैं जिले हैदर भाई से पूछ, लेकिन इसके अगेंस्ट भी है, जैसा कि इन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ कोई प्रूफ है वो चला, लेकिन यहाँ तो विदाउट प्रूफ, विदाउट एनी एविडेंस हम किसी को जो मर्जी आता है कह देते हैं। ये तो बात की बात है, प्रूफ आना, साबित करना। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। अच्छा, इसको तो पहले तो आपको ये जस्टिफाई करना पड़ेगा कि सहाफ़ी कौन, जो खबर दी गई है वो सहाफ़ी ने दी है या वो सो कॉल्ड सहाफ़ी है, जैसा कि अभी इम्तियाज़ भाई ने कहा। तो पहले तो आप ये देखें ना कि खबर दी किसने, ठीक है ना। कहते हैं ना कि हदीस है कि ये देखें कि कौन ला रहा है, पहले उसकी शख्सियत को जांचा जाए कि वो इस तरह ईमानदार है जो, क्योंकि ये देखें ये भी एक ईमानदारी है कि आप सही चीज़ आवाम तक पहुँचाएँ, ठीक है ना। जहाँ तक लिमिटेशन की आपने बात की ना, तो इसको हम 3 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। आप अगर मजहबी बात कर रहे हैं तो उसकी कुछ और लिमिटेशन है,
اگر آپ سیاسی بات کر رہے ہیں صحیح. تو اس کی کچھ اور لمیٹیشن ہے. یہ بہت صحافت آسان کام نہیں ہے راجا صاحب. صحافت کے لیے ایک نقطے نے آپ کو مجرم سے محروم بنا دیا. وہ بات ہے کہ آپ نے ذرا سا کچھ کہا تو سرٹیفکیٹ تو یہاں پہ ردی کی ٹوکری میں پڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، میں ضلع ادھر آپ کو دوبارہ جوائن کرتا ہوں. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کرتے ہیں ضلع ادھر آپ کے ساتھ. آپ جی دیکھیں، میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ اس کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے. تو جیسے آپ کے گھر پہ آپ کا ماحول ہوتا ہے نا، یہ سارا تربیت کا اثر ہوتا ہے. جیسے آپ گھر پہ والدہ سے کسی اور لہجے میں بات کرتے ہیں، والد سے کسی اور اپنے جو ہم عمر بچے ہوتے ہیں ان سے یا ہم عمر افراد ہوتے ہیں ان سے کسی اور لہجے میں بات کرتے ہیں. تو اسی طرح جو ہے یہ صحافت بھی ہے جسے لوگ اب تک سمجھ نہیں سکے. صحافت، میں نے آپ کو کہا کہ صحافت کو پہلے صحافی کو ہی دیکھیں کہ وہ صحافی ہے. اگر آپ اس کی خبر پہ، اگر وہ صحافی ہوگا تو وہ دو ٹوک الفاظ میں لکھے گا بھی، انداز بیاں بھی اس کا مختلف ہوگا. آپ ہائپر ہوں گے، وہ ہائپر نہیں ہوگا. وہ اگر آپ نے اس کے خلاف کچھ کارروائی کرنی ہے تو معزز عدالتیں کھلی ہوئی ہیں. اور یہ ماضی میں دیکھا بھی گیا ہے. کئی افراد جو ہیں ہمارے جو سینئر صحافی ہیں، حامد میر ہیں، یہ انصار عباسی صاحب ہیں، ان کے خلاف لوگ گئے ہیں، عدالتوں میں گئے ہیں، اور جو فیصلہ ہوا ہے وہ لوگوں نے دیکھا ہے، وہ تاریخ کا حصہ ہے کہ وہ تمام کے تمام فیصلے جو ہے وہ صحافت کے حق میں آئے. زیادہ تر فیصلے جو فیصلے نہیں آئے وہ صحافی نہیں تھے. ٹھیک ہے، میں آپ سے بات کرتا ہوں. اس وقت ہمیں جوائن کیا ٹیلی فون لائن پہ ایچ خانزادہ، سینئر جرنلسٹ ہیں، بیورو چیف ہے نیو چینل کے. السلام علیکم سر خانزادہ صاحب. وعلیکم السلام بھائی. کیسے، میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی آپ کی آواز آ رہی ہے. خانزادہ صاحب، آپ کی آواز ہم فریڈم آف اسپیچ سے بات کر رہے ہیں، اظہار آزادی پہ، کہ ہمارے ملک میں کتنی اظہار آزادی ہے اور کتنی ہونی چاہیے. ہمارے درمیان سینئر صحافی آزادی موجود ہیں. میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے ملک کی اگر ہم بات کریں، پاکستان کی بات کریں، تو صحافت کی بات کر لیتے ہیں آپ سے. کتنی فریڈم آف اسپیچ ہے صحافت میں؟ دیکھیے، ہمارے ملک میں جہاں آزادی اظہار رائے ہونا چاہیے وہاں تو نہیں ہے، اور جہاں نہیں ہونا چاہیے وہاں ہر طرح کی آزادی ہے. اچھا ٹھیک ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جی پلیز. دو انتہا کے درمیان ہم پھنسے ہوئے ہیں. دیکھیے، صحیح وقت پہ صحیح بات کرنا ہی آزادی اظہار رائے ہے، اور لڑائی کے بعد جو مکہ یاد آئے اسے اپنے منہ پہ مار لینا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے. میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ آزادی اظہار رائے کا مطلب کسی بھی دوسرے فرد کی بے حرمتی اور بے عزتی کرنا ہرگز نہیں ہوتا. جی ہاں، ہم نے یہی بات کی کہ اس میں لمیٹیشن ہونی چاہیے، ایک ہے نا جی. بیس لائن ہونی چاہیے. اظہار رائے کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو گالم گلوچ کریں یا بد تہذیبی کا مظاہرہ کریں. آزادی اظہار رائے کا یہ مطلب ہے کہ صحیح بات صحیح وقت پر صحیح جگہ پہ کی جائے. اگر صحیح وقت پر اور صحیح بات صحیح جگہ پہ نہیں کی جا رہی تو آزادی اظہار رائے نہیں ہے. بالکل ٹھیک. پھر کہیں وہ چاپلوسی شمار ہو جاتی ہے. ہمارے ملک میں حکمرانوں کو تو ہر بات کہنے کی آزادی تھی، آزادی ہے، لیکن ناقدین کو نہ کوئی بات کہنے کی آزادی ہے نہ کوئی بات ان کی سنتا ہے. جون ایلیس صاحب ہمارے شہر کے ایک بڑے شاعر تھے اردو زبان کے، ان کا ایک شعر سن لیجئے. وہ یہ کہتا ہے کہ ایک ہی مسئلہ تو ہے اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی، بات نہیں سنی گئی. اگر بات کہہ لی جاتی اور بات سن لی جاتی تو بہت سارے مسائل کا حل ہو جاتا. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے ایچ خانزادہ صاحب، ہمیں جوائن کرنے کا بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ. میں بھی شوہر آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جیسے انہوں نے کہا کہ صحیح وقت پہ صحیح بات کہی جائے تو پھر تو کسی کو بھی نہیں اعتراض ہونا چاہیے. بالکل، یہ انہوں نے ایک بہت اچھی بات کہی کہ صحیح وقت پہ صحیح بات کرنی چاہیے، لیکن اور ہر کوئی یہ کر نہیں پاتا. مجھے لگتا ہے کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو انڈر پریشر بھی آ جاتے ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ اگر ہم نے یہ بات بول دی تو اس کے بعد ہمارے اوپر کس طرح کے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں. تو یہ بھی ایک جرنلسٹ کو بہادر بھی ہونا چاہیے کیونکہ میرے خیال سے وہ بولنے سے پہلے یہ بھی سوچتا ہے کہ کہیں اس کے بعد مجھے کوئی پریشانی نہ ہو جائے. اکثر ہم واقعے بھی سنتے ہیں کہ انہوں نے کسی چیز کو اگر وہ چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں تو بعد میں ان کے اوپر کوئی اٹیک کروا دیا یا انہیں کوئی کڈنیپ کروا دیا. تو جو جرنلسٹ ہوتے ہیں ان کی جان پہ بھی کافی رسک ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. میں امتیاز فرحان صاحب، میں ان سے آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ جیسے کہ میں بھی شوقار نے کہا کہ جرنلسٹ جو ہوتا ہے اس کو بولڈ بھی ہونا چاہیے. ڈیفینیٹلی ہمارے جرنلسٹ بولڈ نہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے. دیکھیں بالکل صحیح کہا بھائی.
जर्नलिस्ट ही नहीं होगा अगर बोल्ड नहीं होगा तो। बहुत अच्छी तो जिले एक बात कर रहे थे ना, जी। बिल्कुल सही है। और देखें, सहाफत कोई सिखा नहीं सकता ना पढ़ा सकता, बिल्कुल ठीक। बिल्कुल इसी तरह जैसे किसी को आप शायर नहीं बना सकते, मुसव्विर नहीं बना सकते, वो आप उसको बेहतर कर सकते हैं, बना नहीं सकते। इसी तरह साफी नहीं बना सकते, इस पे आप कितनी डिग्री लाते हैं उसके ऊपर, अगर वो नहीं है साफी तो नहीं बन सकता। और जिसने ना भी पढ़ी हो वो खबर आपको देख के बता देगा इसमें ये खबर है, और इस तरह से वो है। जैसे खानजादा भी कह रहे थे, जिले ने भी एक बात की, बात वही है कि जी जो मेरे खिलाफ हो रही है उसमें तो आज़ादी सहाफत का मसला आ जाएगा। वो कहेंगे जनाब बहुत सारी इफ और बट ला, और बाकी आप किसी के ऊपर चाहे मैंने 96 या 7 का वो था, ये जो हमारी इस्लामी नज़रियाती कौंसिल है, और बदकिस्मती देखें इस मुल्क की कि वो जब मुझे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल का डॉक्यूमेंट लिखा था तो उसके ऊपर टाइटल पे लिखा हुआ था ये नॉट फॉर पब्लिश, उसको आप कोट नहीं कर सकते ना उसको पब्लिश कर सकते हैं। उसमें आयात, रिवायात, अहादीस, हिकायात के साथ यही बात की गई थी कि अगर कोई लीडर, कोई प्रोमिनेंट बंदा, कोई भी मेल फीमेल, अगर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, अपनी किसी स्पीच में या किसी जगह खड़े होकर कोई बात करता है और बाख्तियार होने के बाद वो नहीं करता तो 62-63 उस पर लागू होती है। यहाँ पे किसके ऊपर होती है 62-63 लागू? किसके ऊपर नहीं? वो जिसकी मर्जी आता है, इंतहाई माजरत के साथ जो सारी चीजें, जिसका जो जिले भी एक बात कह रहे थे कि जिसका जो काम है ना वो उसको उस अंदाज में नहीं कर रहा। कि हम तो यही कहते हैं ना कि जनाब आप हमारे खिलाफ कोर्ट ऑफ लॉ में जाएं या हमारी तंजीमों के पास जाएं। अगर हमारी तंजीमों ने नहीं सुना हो किसी को, नहीं अगर किसी ने 2 नंबर ही किए तो उसको रोका हो। हाँ, जो सहाफी 2 नंबर के हैं उन सब के पालने वाले यही हैं, चाहे वो इदारे हों चाहे वो हुक्मरान हो, ठीक है, पालने वाले यही हैं। ठीक है। इम्तियाज फरन, मैं आपको दोबारा ज्वाइन करता हूँ। इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन किया है चौधरी नवीद खान साहब ने। आप CEO हैं UK44 लंदन से। कैसे हैं चौधरी नवीद साहब? जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जनाब। जरूर, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले मेरा जरा नाम करेक्ट कर लें जी। चौधरी नवीद अकबर। सॉरी, नवीद अकबर। ठीक है जी, नवीद अकबर साहब। जी हाँ, नवीद अकबर साहब, हम फ्रीडम ऑफ स्पीच पे बात कर रहे हैं। पाकिस्तान में कितनी है और कितनी होनी चाहिए? हमारे दरमियान सहाफ़ी हजरात ही मौजूद हैं, उन्होंने जर्नलिज्म के बारे में बताया। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप इंटरनेशनल जर्नलिस्ट हैं, कितनी फ्रीडम ऑफ स्पीच होनी चाहिए इंटरनेशनली और नेशनली? सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपके टीवी का, आपकी मैनेजमेंट का शुक्रिया, जिन्होंने मुझे ये इतने सेंसिटिव मौजू के ऊपर मुझे बोलने का मौका दिया। ठीक है, तो मुझे क्योंकि अभी आपने लाइन पे लिया है तो मैंने जो मेरे दूसरे जो हैं साथी उनको मैं नहीं सुन सका, लेकिन मैं ये अपना मौक़िफ़ जो बयान कर देता हूँ। सबसे पहले तो ये है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, इसका हमें तयन करना है। और दूसरा ये है कि जब भी कोई सहाफ़ी खबर लेता है तो उस खबर को कंफर्म करना और ऑथेंटिकेटेड किसी तरीके से, ठीक है, उसको करके उसको फिर पब्लिक करना। लेकिन पब्लिक करने के बाद या पब्लिश करने के बाद या टेलीकास्ट करने के बाद उससे पहले ये देखना है कि आया इसमें किसी के ह्यूमन राइट्स की वायलेशन तो नहीं हो रही, आया जो उसने खबर दी है साफी ने, रिपोर्टर ने, किसी ने भी, उसमें कोई ऐसा एलिमेंट तो नहीं है कि जो इस जिम्रे में डेफामेशन में आता हो या किसी की फैमिली खराब हो। हमारे यहाँ ये है कि साफियों के इतने प्रेस क्लब हैं, इतने ग्रुप्स बने हुए हैं, लेकिन वो सिर्फ एक ना लेटर हेड पैड की बस उसके ऊपर ही हैं। कोई प्रॉपर ट्रेनिंग नहीं देते। सबसे पहले किसी भी साफी को साफत में आने से पहले उसको ये याद रखना चाहिए कि कोड ऑफ कंडक्ट क्या है जर्नलिस्ट का। ठीक है, बिल्कुल ठीक। अब यूके में जो है, यूके में ये होता है जहां कोई भी टीवी चैनल है, जो मैं इंग्लिश टीवी चैनल्स की बात कर रहा हूं, हमारे पाकिस्तानी चैनल्स की बात नहीं मैं कर रहा। ठीक है, वो कोई भी खबर लेने से पहले कोई भी खबर, कोई भी इन्वेस्टिगेशन, कोई भी रिपोर्ट, कोई भी स्टोरी चलाने से पहले उसकी इंश्योरेंस करवाते हैं, ताकि कोई भी दूसरी जो पार्टी है वो कोर्ट में जाए तो उसको उनके ऊपर कोई ना आए। ठीक है, दूसरा ये कि साफी को सबसे पहले किसी से भी कोई सवाल करने से पहले उससे इजाजत लेनी चाहिए। पाकिस्तान भी ऐसे है,
یہاں بھی ایسے ہی ہمارے جو پاکستانی صحافی حضرات ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ٹھیک ہے، وہ راستے جاتے ایسے ہی پوچھ لیں گے، ایسا کوئی سوال نہیں پوچھنا چاہیے. فریڈم آف اسپیچ کا یہ مطلب نہیں کہ جو دل میں آئے آپ بول دو. ایسا کوئی سوال نہیں پوچھنا چاہیے، ایسا کوئی سوال نہیں کرنا چاہیے، ایسی کوئی تصویر نہیں لگانی چاہیے جو کہ اریٹیٹنگ ہو، جس سے کسی بندے کی جو اس کی جو عزت کے اوپر کوئی حرف آئے، کوئی سینٹیمنٹ ہارٹس ہو، اس کے سینٹیمنٹ ہارٹس نہیں ہونے چاہیے. ہاں جی ٹھیک ہے. یہاں پاکستان میں بھی میرا خیال نہیں ہے ایسا کوئی، صحافیوں کی کوئی انشورنس نہیں ہے. وہاں کے بھی پریس کلب جو بنے ہوئے ہیں، پریس ایسوسیشن بنی ہوئی ہے، پتہ نہیں کیا کیا بنا ہوا ہے، یہاں بھی بنے ہوئے ہیں. ان کا کوئی کام نہیں ہے سوائے یہ کہ کہیں گئے، یہ کھانا پینا کر لیا اور بس کوئی خبر شبر لگا دی بس. ان کو چاہیے کہ یہ جتنے بھی پریس کلب ہیں یہ پراپر صحافیوں کو یہ ٹریننگ دیں، اور ممبر بناتے ہوئے ان کا ذرا تھوڑا سا دیکھ لیں. اگر کوئی نیا ممبر ہے یا کوئی نیا صحافی بن رہا ہے تو اس کو تھوڑا سا موقع دیں سیکھنے کا. کوئی یہاں ٹریننگ انسٹیٹیوشن نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں ہے. میں یہاں ممبر ہوں نیشنل یونین آف جرنلسٹ کا، جو برطانیہ میں، یو کے میں سب سے بڑی ہے آرگنائزیشن صحافیوں کی. وہ باقاعدہ کارڈ ایشو کرتے ہیں، اور اس کارڈ سے میں یہاں 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کے اندر بھی جا سکتا ہوں. ٹھیک ہے نوید اکبر صاحب، آپ کا بہت شکریہ، آپ کا پوائنٹ آف ویو آ گیا، بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. ملتے ہیں چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. بریک پہ جانے سے ہم پہلے بات کر رہے تھے، ابھی اس وقت ہمیں ٹیلی فون لائن پہ جوائن کیا سینئر صحافی عزیز جمالی صاحب نے، جو کہ جنرل سیکرٹری KUJ کراچی یونین آف جرنلسٹ کے. کیسے ہیں جمالی صاحب؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی ہاں بہت شکریہ، آپ کی آواز آ رہی ہے بالکل. اچھا، ہم اس وقت بات کر رہے ہیں فریڈم آف اسپیچ کے اوپر، کیونکہ آپ صحافی ہیں تو میں آپ سے صحافت کے حوالے سے بات کر لیتا ہوں کہ ہمارے صحافیوں کو کتنی فریڈم آف اسپیچ ہے ہمارے ملک پاکستان میں، اور کتنی ہونی چاہیے؟ جی دیکھیں، جتنی قانون میں دی گئی ہے آزادی اظہار یا اظہار کی آزادی کا حق، ہمیں اتنا بھی میسر نہیں ہے. جتنا پاکستان کا آئین دے رہا ہے، جتنے لاز موجود ہیں، وہ بھی ہمیں اس وقت نہیں ہے میسر. ہم تو اس سے زیادہ مطالبہ کر رہے ہیں. جو ہماری صحافیوں کی ملک کی تنظیم ہے PFUJ، جو لنک ہے انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ کے ساتھ، IFJ یا PFUJ کا جو مطالبہ ہے وہ تو بہت زیادہ ہے. لیکن ہم چاہ رہے ہیں کہ منیمم بھی جتنا ہمیں آئین میں فریڈم آف ایکسپریشنز یعنی اظہار کی آزادی میسر ہے، یا پریس کی آزادی یا میڈیا کی آزادی جو بنیادی انسانی حقوق کے زمرے میں آتی ہے، اتنا بھی کم از کم اتنا ہی میسر کیا جائے. جیسے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستان میں یہ بھی ایک قانون ہے کہ آپ کسی بھی گورنمنٹ ڈاکومنٹ کو آپ لکھ کے دیں تو آپ کو میسر ہوگا. یعنی کوئی بھی سیکریٹ ڈاکومنٹ عوام سے چھپایا نہیں جا سکتا، لیکن آپ کو وہ بھی آزادی نہیں ہے. ابھی حال ہی میں ایک عدالتی معاملہ آپ نے دیکھا ہے، انصار عباسی صاحب کی اسٹوری شائع ہوئی، اور پھر اس کے بعد آپ نے دیکھا کیا ہوا. 12 ایسے ہوتا ہے، ہم کئی خبریں شائع کرتے ہیں جس کے بعد میں پھر اس کے خلاف انہی صحافیوں کے خلاف مقدمات بنتے ہیں، عدالتوں کے چکر کاٹنے پڑتے ہیں، پولیس کے چکر کاٹنے پڑتے ہیں، FIA کے چکر کاٹنے پڑتے ہیں. یعنی کسی ایک تو آپ اظہار کی آزادی حکومت کی طرف سے صرف مسئلہ تو ہے ہی صحیح، لیکن ہمیں دوسرے جو معاشرے کے اور فورسز ہیں، ہمیں پولیٹیکل پارٹیز یعنی سیاسی جماعتوں سے تھریٹ موجود ہے، وہاں ہمیں آزادی یا رائے سے لکھنے کا حق نہیں. ہمیں مذہبی جماعتوں کے بارے میں آزادی اظہار کے ساتھ لکھنے کا حق نہیں ہے. ہمیں وفاقی یا صوبائی اداروں کے بارے میں لکھنے یا بولنے کا حق نہیں ہے. تو یہ تو کسی بھی ڈیموکریٹک معاشرے میں، کسی جمہوری سماج میں یہ نہیں ہوتا. بہت ساری آزادیاں ہوتی ہیں، لیکن پاکستان میں اب گزشتہ 3-3.5 سال کے دوران تو ہماری آزادیاں اور محدود کر دی گئی ہیں. ہمیں لکھنے یا بولنے یا چھاپنے یا نشر کرنے سے، ٹیلی کاسٹ کرنے سے بہت ساری پابندیاں اس وقت موجود ہیں. آف ایئر کیا جاتا ہے، چینلز کو اینڈ ٹائم پہ آف ایئر کیا جاتا ہے، کالمز کو شائع ہونے کے مرحلے سے نکال دیا جاتا ہے. بڑے بڑے نامور اخبارات، نامور صحافیوں کے کالم جو ہیں وہ اینڈ ٹائم پہ نکال دیتے ہیں، شائع نہیں کرتے ہیں. چلتے ہوئے پروگرام کو بریک کیا جاتا ہے.
تو ہمارے ہاں بہت محدود ہے اور منیمم آزادی بھی میسر نہیں ہے، جس کے لیے ہماری ٹھیک ہے، بہت شکریہ عاجز جمالی صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. ضلع حیدر صاحب، میں اب اس ٹاپک سے تھوڑا ہٹ کے بات کرتا ہوں. ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں. اس وقت سب سے بڑا پاکستان کا مسئلہ کیا ہے؟ دیکھیں، پاکستان کا جو سب سے بڑا مسئلہ ہے جس سے بہت سارے مسئلے نکلتے ہیں وہ ہے بے روزگاری. ٹھیک ہے نا. اگر آپ کسی بھی شخص کو، کسی بھی شہری کو روزگار فراہم کریں گے اس کی استطاعت کے مطابق، اس کی کوالیفیکیشن کے مطابق، تو بہت سارے مسئلے جو ہے وہ آٹومیٹکلی ختم ہو جائیں گے. بے روزگاری کے بعد جو سیکنڈ مسئلہ جو اس سے بالکل ملا ہوا ہے، جوائنٹ ہے، وہ آتا ہے بھوک کا. جب آپ کے پاس روزگار نہیں ہوگا تو آپ بھوک کے لیے کیا کریں گے؟ اس سے پھر کرائم اور جرائم جنم لیتے ہیں، اس سے جو ہے افراتفری پھیلتی ہے، اس سے بغاوت جنم لیتی ہے. تو تمام مسئلے جو ہیں وہ بے روزگاری سے ہیں. وزیر اعظم عمران خان جب آئے تھے انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ وہ اتنی لاکھ نوکریاں دیں گے، گھر دیں گے، لیکن وہ اب تک پورا نہیں ہوا. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ دوبارہ سے اسٹریٹ کرائم اور دہشت گردی کے واقعات میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا ہے. تو یہ چیز ہے کہ اگر آپ روزگار فراہم کر دیں گے تو اس کے بعد اس کے تمام مسئلے جو ہیں وہ خود بخود، جس کے پاس روزگار ہوگا وہ کبھی بھی کرائم کی طرف، جرائم یا دہشت گردی کی طرف نہیں جائے گا. وہ اپنے روزگار میں رہتے ہوئے ترقی کرنا چاہے گا. آج وہ جس پوزیشن میں ہے کل اس سے اوپر والی پوزیشن پہ آئے. تو پہلے تو مسئلہ جو ہے وہ بے روزگاری کا. یہی وجہ ہے کہ لوگ یہاں سے مائیگریٹ کر رہے ہیں، لوگ دوسری جگہوں پہ جا کے نوکری کر رہے ہیں، فیملی ان کی یہاں ہے. کوئی دبئی شفٹ ہونا چاہتا ہے، کوئی UK شفٹ ہونا چاہتا ہے، کوئی امریکہ شفٹ ہونا چاہتا ہے، صرف روزگار کی تلاش میں. اصل چیز ہے روزگار. اگر روزگار آپ فراہم کر دیں گے تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ خود بخود ختم ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، میں مہوش طارق آپ سے پوچھنا چاہوں، کینیڈا میں جو کینیڈین حکومت ہے وہ اس کا کیا پالیسی ہے روزگار فراہم کرنے کے لیے وہاں کے لوگوں کے لیے؟ وہ بہت زیادہ سپورٹیو ہیں. آپ دیکھیں ہمارا جو ہیلتھ سسٹم ہے وہ فری ہے. ہمارے فری ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں. وہ بہت ہی کم چیزیں ہوتی ہیں جن کے لیے ہمیں ایکچولی پے کرنا ہوتا ہے، لیکن اس کی اماؤنٹ بھی افورڈیبل ہوتی ہے. وہاں پہ انہوں نے ہر چیز کے بینیفٹس دیے ہوئے ہیں. وہاں پہ چائلڈ بینیفٹس ہوتے ہیں، جو بچے ہیں ان کو پیسے مل رہے ہوتے ہیں. مطلب آپ الگ الگ چیزوں کے لیے اپلائی کر کے تاکہ وہ آپ چیزوں کو افورڈ کر سکیں، تو وہ ہر طرح سے سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں. ایجوکیشن وہاں پہ فری ہے، انلیس آپ چاہیں کہ بچوں کو آپ نے پرائیویٹ اسکولس میں رجسٹر کروانا ہے تو اس کا ہوتا ہے. مگر یہ کہ موسٹ آف دا تھنگس وہاں پہ چیزوں کی بہت زیادہ آسانی ہے. جو میں یہاں پر آئی ہوں اس بار، میں 2.5 years کے بعد آئی ہوں، تو چیزوں کی جو پرائسز میں نے دیکھا ہے چینج وہ کافی زیادہ ہے. مطلب چیزیں اب میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت زیادہ ایکسپینسو ہو گئی ہیں یہاں پاکستان میں. تو یہ کہ جیسے وہاں پہ ہماری اگر جیسے کوئی کرسمس آ رہی ہوتی ہے، چیزیں ہوتی ہیں، تو وہ چیزیں ایکچولی سیل پہ چلی جاتی ہیں کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ ہر کوئی اس کو افورڈ کر سکے، ہر کوئی اس کو لے سکے. کمپیئر ٹو پاکستان یہاں پہ آپ دیکھیں جب رمضان ہوتے ہیں تو فار سم ریزن چیزوں کی پرائسز بڑھ جاتی ہے. کپڑوں کی ہو گئی، فروٹس ہو گئے. یہاں میں کتنے فروٹس کے اسٹالس کو دیکھتی ہوں کہ وہ ایز اٹ از ہیں کیونکہ وہ افورڈ نہیں کر پا رہے ہیں. تو اٹس ویری سیڈ. ٹھیک ہے. امتیاز فرحان صاحب، جیسے کہ ضلع حیدر صاحب نے کہا کہ بے روزگاری، میں سمجھتا ہوں مہنگائی بھی ایک بہت بڑا اس وقت فی زمانہ فی حکومت وقت کے لیے، عوام کے لیے مسئلہ ہے. دیکھیں، میں ابھی یہاں بیٹھ کے جو میٹرو پہ ہم پروگرام کر رہے ہیں، میٹرو 1 پہ، میں سمجھتا ہوں بہت بہترین اتنی ہم نے فوکل ایک گفتگو کر لی آزادی اظہار پہ. دوسرا یہ آج کے پروگرام میں فائدہ ہوا ہے کہ آپ کو مہوش کی صورت میں ایک عالمی گواہی مل گئی پاکستان میں، جو ہمارے حکمران جھوٹ بولتے ہیں کہ پاکستان سستا ترین ملک ہے، ہر چیز سستی ہے. تو آپ کو ایک عالمی جو ایک بہت بڑے جس کا پاسپورٹ، کینیڈا کا پاسپورٹ پتہ نہیں آدھی سے زیادہ دنیا میں بغیر ویزے کے آپ جا آ سکتے ہیں، اتنے مضبوط پاسپورٹ کی آپ کو گواہی مل گئی کہ ہمارے حکمران جو پر بیٹھے ہیں، منسٹر صاحبان بشمول پرائم منسٹر، غلط بیانی سے کام لیتے ہیں کہ جناب یہاں تو ہر چیز سستی ہے، ہر چیز سستی ہے. وہاں اگر 1000 روپے لیٹر بھی پیٹرول ہوگا نا تو اس کے مکین کو، اس کے سٹیزن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ 1000 روپے، کیونکہ اس کو اس کے عوض بہت کچھ مل رہا ہوگا. تو یہ ہمارے ایک تو آج میٹرو 1 دیکھ کر ہمارے حکمران اصلاح کریں. دوسرا جو آپ نے مہنگائی بھی بات صحیح ہے، لیکن سب سے بڑا مسئلہ وہی ہے جو جون ایلیا کا کہا تھا خانزادہ نے کہ بات کہی نہیں گئی، بات سنی نہیں گئی. یہاں بات نہیں سنی جاتی. آپ کو وے آؤٹ دیں گے یہاں کے بزنس کمیونٹی کی کیا. میں ابھی بھی اس وقت 1-2 پروگرام میں تھا جب یہ IMF کے قرضے کی بات ہو رہی تھی. اب میں PTV کے پروگرام میں بیٹھا تھا، یہ کورنگی ٹریڈ کے چارج ہے. میں نے کہا جس جگہ یہ PTV اسٹیشن ہے اس کے اراؤنڈ میں صرف 2 کلومیٹر اراؤنڈ گھوم جائیں، IMF کا ایک پیسہ آپ قرض ادا کر دیں گے. صرف کام کیا کرنا ہے آپ نے کہ جتنی فیسلٹیز، جتنی ڈکٹیشن آپ IMF کی برداشت کر رہے ہیں نا، جتنا فیسیلیٹیٹ اس کو کر رہے ہیں، صرف ان بزنس کمیونٹی کے لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کر دیں. آپ کا ایک پیسہ IMF کا، آپ اپنے بزنس مین کے اوپر ڈنڈا لے کے کھڑے ہوتے ہیں، اس کے اوپر FBR کا ڈنڈا ہے، اس کے اوپر پالیسیز کا ڈنڈا ہے.
تو آپ کو یہ ہے کہ بات سننا چاہیے, بات کہنا. اور ایک بات اور راجہ صاحب میں کہتا چلوں کہ جو ہمارے نوید اکبر صاحب نے, بالکل نوید اکبر صاحب نے کہا تھا, ایسا نہیں ہے. ٹریننگ ورک شاپس ہوتی ہیں یہاں ساری جگہ, ساری چیز, اور ایسا کھانے پہ نہیں جاتے. ضلع اور ہم سب دوپہر کے کھانے پہ بھی جاتے ہیں اور رات کی محفلوں میں بھی جاتے ہیں. ٹھیک ہے, ایسے نہیں جاتے کسی کام سے نہیں. آپ تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام کے آخر میں یہ کہنا چاہوں گا, جو بلوچستان کا علاقہ کیج ہے, وہاں پہ 2 روز پہلے جو واقعہ ہوا, ہمارے 10 فوجی جوان شہید ہو گئے. ہم پوری قوم کی طرف سے اپنے تمام فوجی جوانوں کو سلوٹ پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کی حفاظت کرے. پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد.